अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। कल वफाकी हुकूमत ने बजट पेश किया जिसको हुकूमत जो है अवाम दोस्त करार दे रही है, लेकिन अपोजिशन हुकूमती जो दावा है उसको मानने को तैयार नज़र नहीं आती। लेकिन जो आज़ाद हल्के हैं उनके भी यही तासुरात हैं कि एक बैलेंस्ड बजट था मौजूदा हालात के मुताबिक। बजट में बात करने के साथ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने आज पार्लियामान में अपोजिशन को एक अहम मैसेज दिया है, एक अहम ऑफर दिया। क्या बोला प्राइम मिनिस्टर ने, पहले आप बताएं। लड़ाई नहीं, सिर्फ आइन और कानून जमहूरियत को फरोग देने के लिए मैंने उस वक्त बतौर लीडर द ऑपोजिशन एक मरतबा नहीं, एक से ज्यादा मरतबा कहा कि आइए मिसाक जमहूरियत की तरफ बढ़ें, आइए मिसाक मस्जिद की तरफ बढ़ें। पाया हकारत से मेरी उन इंतहाई मुखलसाना ऑफर्स को ठुकरा दिया गया। एज द से इट इज नेवर टू लेट। आए बैठें, मैं बातचीत के लिए तैयार हूँ। ये आपने प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को सुना, वो एक बार फिर से मिसाक जमहूरियत की बात कर रहे हैं, डायलॉग की बात कर रहे हैं, मिसाक मईशत की बात कर रहे हैं। लेकिन ये होगा कैसे? क्योंकि अपोजिशन की सबसे बड़ी जो सियासी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसको बहुत सारे ग्रजेस हैं। उनका ये शिकवा है कि उनके जो कायद हैं उनसे मुलाकात नहीं हो पाती। कई बार मतलब हुकूमत की जानिब से कहा गया हो जाएगी, लेकिन नहीं हुआ। और ऑन द अदर साइड इसी को लेकर जो खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है वो एक अबूरी बजट लाने का भी इरादा रखती है। तो इन हालात में कैसे चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं, इस पर बात करेंगे। और जो बजट के अदाद शुमार हैं उसको भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, सबसे पहले उनका तारुफ कराता चलूँ। हमें ज्वाइन कर राना मोहम्मद तनवीर हुसैन साहब, आप वफाकी वज़ीर हैं फूड एंड सिक्योरिटी के। मुज़म्मिल असद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुशीर ख़जाना है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के। और मेहताब हैदर साहब स्टूडियोज़ में हम ज्वाइन कर रहे हैं, जो मुआशी अमूर हैं उस पर गहरी नज़र रखते हैं। शाह साहब, आप तीनों मेहमानों को वेलकम करेंगे। राना साहब, आपसे आगाज़ कर लेते हैं। ये बता दें कि प्राइम मिनिस्टर ने आज फिर एक बार से मिसाक जमहूरियत की बात की, मिसाक मईशत की बात की। ये कैसे मुमकिन होगा? क्योंकि एक डेड लॉक की सूरत हाल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे शिकवे हैं, वो आपको मेरे ख्याल से बताने की ज़रूरत नहीं है कौन कौन से शिकवे हैं। अब बजट, उसको लेकर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, वहाँ एक अबूरी बजट की बात हो रही है। तो कैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी? मैं आपको बताऊं कि जो अभी आपने जिक्र किया, प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक दफ़ा फिर वो ऑफ़र की है। ये बार बार मेरा हाल ये तीसरी दफ़ा या चौथी दफ़ा वो फ्लोर हाउस उन्होंने ये बात की है। और पहले दिन से हम कह रहे हैं कि बिल्कुल हम तो डेमोक्रेटिक लोग हैं, और जो मुज़ाकरात हैं, डायलॉग है, वो डेमोक्रेसी का बहुत अहम हिस्सा है। तो उसके लिए बात मुज़ाकरात के जरिए हल होनी चाहिए। लेकिन आपको पता जो पास्ट में होता रहा है, वो इन्होंने भी एक कमेटी बनाई थी, बानी ने बनाई थी, या किस तरह पीटीआई की कमेटी थी। स्पीकर चैम्बर में हमारी जो कमेटी थी डायलॉग के लिए, वो स्पीकर चैम्बर में बैठी रही, इंतजार करती रही, फाइनली उन्होंने आने से इनकार कर दिया। तो मेरा ख्याल है ये बार बार इस लेवल पे ऑफर हो रही है, और उसके नीचे तो हम जब भी मौका मिलता है ये बात करते हैं कि आइए बैठकर बात करें। तो फिर देखते हैं कि आपके क्या क्या इश्यूज हैं, क्या क्या आपके कोई मामलात हैं। लेकिन वही हरदर्मी, वही जो उनका एक तरीक़ाकार है, ये कल्चर है, एक उनका पॉलिटिकल कल्चर, कि डे वन से जब से भी उन्होंने पॉलिटिक्स शुरू की है वो इसी डगर पे चल रहे हैं, बानी जो हैं। और ये लोग समझते हुए भी, अभी देखें ना, लीडर ऑफ अपोजिशन इस वक्त जो है अजगज़ई साहब, वो बड़े मैच्योर और बहुत पुराने और इसी प्रोसेस में रहते हैं। लेकिन वो भी उसी डगर पे ही, उनकी डायरेक्शन पे ही चलते हैं। तो मुझे कोई समझ नहीं आती कि क्यों मामला। लेकिन बाजी में भी प्राइम मिनिस्टर ने ऑफर की थी, लेकिन गुडविल जेस्चर के तौर पर प्राइम मिनिस्टर जो है वो बात जो कर रहे हैं, तो मुलाकात क्यों नहीं करा देते? सीएम खैबर पख्तूनख्वा जो हैं आफरीदी साहब, वो कई बार जो है अटेम्प्ट कर चुके हैं, मिलने की कोशिश कर चुके हैं, प्राइम मिनिस्टर को भी कह चुके हैं कई बार। तो एक गुडविल जेस्चर के तौर पर पाकिस्तान तरीके से सेटिस्फाई हो जाए, मुलाकात करा दें। जो जेल मैनुअल है, उनके जो अपने तरीक़ेकार हैं उसके मुताबिक चल रहे हैं। कई दफ़ा अदालतों में भी ये मामला गया है, हाईएस्ट फोरम पे भी गया है, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट है या इस्लामाबाद हाई कोर्ट है। तो वहाँ पे भी ये सारे इनके वकला या जेल अथॉरिटी पेश होती रही है। तो मैं समझता हूँ कि कोई उनके जो मामलात है उसके मुताबिक मुलाकात होती भी हैं, और बाज़ कुछ ऐसे इशू बन जाते हैं, जिस तरह ये जेल के बाहर मिलके एक पूरा स्टेज जाते हैं और पॉलिटिकल एक्टिविटी और या पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स वगैरह देते हैं पूरी। जब नवाज शरीफ साहब जेल में थे, या शहबाज साहब जेल में थे, या दूसरे हमारे रहनुमा जेलों में थे, तो जब हम जाते थे तो बाहर आके हम तो कोई बात ही नहीं करते थे, बिल्कुल किसी किस्म की कोई रिकॉर्ड पे बता दें। तो ये मैं समझता हूँ कि ज़ाहिर है वो जेल मैनुअल में ऐसी बात होगी जैसे वो कहते हैं ये नहीं हो सकता, और जो ज़रूरी होती है मुलाकात वो भी देते हैं।
जेल वाले जो है, लेकिन मैं या अरबाब इख्तियार सरदार साहब जब इस तरह की कोई चीज़ करना चाहें तो आपको पता है फिर जेल मैनुअल या जो बाकी मामला है वो कहाँ जाकर स्टैंड करते हैं। चलें मुजम्मिल साहब, एक बड़ा इंपॉर्टेंट ये मामला है, बजट पेश करना है आपकी गवर्नमेंट ने, लेकिन वो इंटरम बजट की बात कर रहे हैं कि बानी से मुलाकात नहीं हुई, इसको बहाना बनाकर। क्या इतने संजीदा जो मामला हैं उसको लेकर एक मुलाकात को जवाब बनाकर इस तरह आगे बढ़ना, क्या ये ठीक है? देखें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप अगर हमारी मुलाकात को और हमारी चीज़ों को समझते हैं कि सारी संजीदगी जो है, इतना बड़ा सूबा जो है वो अपने बानी की मशावरत के बगैर जो है चला ले। दूसरी तरफ आपने कल एक तमाशा एक देख लिया कि छोटी सी पता नहीं कोई गिलगित बल्तिस्तान की कोई एक आध सीट के जो है ना उसके फैसले पे ना होने पे बजट का बाइकआउट हो रहा था और उस पर ब्लैकमेलिंग हो रही थी या जो भी कह लें हम। तो ये सारे के सारी जो है चीजें जो है हमारे लिए, अभी मैं आपकी प्राइम मिनिस्टर साहब की भी सुन रहा था बात, राना तनवीर साहब की भी सुन रहा था बात। देखिए मेरी बात सुने, अगर आपने मिसाक मईशत करनी है तो वो मिसाक मईशत दीवारों के साथ तो नहीं करनी ना, वो जो है पीटीआई की लीडरशिप के साथ करनी है। पीटीआई की लीडरशिप के साथ उस मिसाक मईशत के लिए पहली तजवीज ये है कि जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से आप जो डिमांड कर रहे हैं वो अपने लीडर को जाके बताएं, और वो जब उनसे जब उसकी जो है बाइन लेकर आए, उसकी वो लेकर आए, तो अगला स्टेप खुद ब खुद मिसाक मईशत भी हो जाएगा, मिसाक जमहूरियत भी हो जाएगा। वो डिमांड तो वैसे आप लोगों ने मान ली है ना, वो प्राइम मिनिस्टर ने शुक्रिया भी कल आप लोगों का अदा किया, कैबिनेट इजलास के बाद उन्होंने स्पीच की, शुक्रिया अदा किया 400 सूबों का। जो वो 1200 अरब का मामला है, जो एक बड़ी डिमांड थी वफाक की, पैसे सूबों के हिस्से से लेकर वफाक को मिलने वाला, वो तो सब आप एग्री हो गए ना आपकी हुकूमत? भाई मेरे भाई, मेरे दोस्त, आप अखबारें पढ़ें, आप जो है हुकूमती बयान, तो हुकूमत तो अपने बयानात में बहुत कुछ बोलती है। हमारी प्रेस रिलीज देखें, मेरे ख्याल से 1 दर्जन से ज्यादा मीडिया इंटरेक्शन है। हमने निकलते वहां से जो है एक ही बात बोली है कि ये हमारे कद से ऊंची बात है, हम जब तक इमरान खान साहब से इसकी इजाजत नहीं लेंगे ये हम आगे नहीं बढ़ सकते। ये आप बार बार, मुझे समझ ही नहीं आ रहा। अगर अच्छा अब ये काम कर मैं तो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने शुक्रिया अदा किया, चारों सूबाई हुकूमतों का, अफरीदी साहब का नाम लेकर शुक्रिया अदा किया, तो उसे यही तासुर किया कि शायद मान गए होंगे। वो शुक्रिया अगर उन्होंने अदा कर दिया है तो फिर आप इंतजार कर लेंगे, जिस दिन रकम मुंतकिल हो जाएगी तो बता दीजिएगा। पहली चीज तो देखें, हर चीज का एक तरीका होता है। जो सरकारी पैसा होता है ना, उसके हर चीज का अप्रूवल होता है, कैबिनेट जाती है, कैबिनेट के अप्रूवल के बाद उसकी ऑथराइजेशन होती है, फिर जाती है। जिस दिन ये हमारी कैबिनेट का एजेंडा बन जाए ना, तो उस दिन जो है ये वापस से मुझे ले लीजिएगा प्रोग्राम में। हम कहते हैं कि जी वो जो हुकूमत ने हमें बताया है, अभी तक हमें ये भी नहीं पता, वो कह रहे हैं कि अहम पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक नौइयत के कुछ प्रोजेक्ट हैं। हम कहते हैं कि हर स्ट्रेटेजिक नेचर के प्रोजेक्ट, उसमें सबको हिस्सेदार बनना चाहिए और सबको बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहिए। हमारी सिर्फ एक डिमांड ये कि हमें जो है जाके अपने लीडर, ये तो देखें ना, सिंध की एक सड़क भी 19-20 अगर वो एटीपी से निकाल दें तो वो बिलावल साहब और जरदारी साहब तक चली जाती है इनकी टीमें। ये अगर हमसे अरबों रुपए मांग रहे हैं तो वो उसको हम कैसे पूरा कर सकते हैं? वो यहाँ पे जो है नून लीग वाले छोटी छोटी चीज, हर जो है इतवार वाले दिन दोपहर को 2 बजे लंच होता है प्राइम मिनिस्टर साहब को और नवाज शरीफ साहब का, जिसमें वो बहुत सारी अच्छी चीजों की इजाजत लेते हैं। तो ये कैसे हो सकता है कि हम जो है जिस शख्स की वजह से जिसको वोट पड़ा है, हम उसकी बगैर इजाजत के इतना बड़ा फैसला कर ले? हालांकि इमरान खान साहब की एक खसूसियत है कि वो अपने लोगों को माइक्रो मैनेज नहीं करते, लेकिन ये हमारा फर्ज बनता है कि ये हम जाएं, उनसे इजाजत लें। ठीक है, फिर बाकी अगर पॉलिटिकल पार्टीज अपनी लीडरशिप से सारी जाके इजाजत लेती हैं, डिस्कस करती हैं प्रोजेक्ट के हवाले से, तो आपका भी ये राइट बनता है। ठीक है शाह साहब, बजट बनते पूरा मराहिल आपने देखे, ओवरऑल बजट पर क्या तबसरा करेंगे? आज पोस्ट बजट जो है वो प्रेशर भी हो गया, एक माकूल बजट था इन हालात में जो पाकिस्तान फेस कर रहा था? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। देखें, बुनियादी तौर पर मैं समझता हूँ कि पिछले 3-4 साल के दौरान जिस तरह से IMF के प्रोग्राम के तहत पूरी इकॉनमी को सफोकेट किया गया, उसमें हुकूमत ने थोड़ा सा रेटिफिकेशन करने की कोशिश की है, ताकि जो कुछ सैलरी क्लास को, जो अपर मिडिल इनकम लोग हैं, उनको वहाँ पे रिलीफ दिया जाए। दूसरा सुपर टैक्स और एक्सपोर्टर्स और रियल स्टेट, तो इन तमाम सेक्टर्स को जो है वो हुकूमत ने थोड़ा सा ब्रीदिंग स्पेस देने की कोशिश की है। लेकिन मेरे ख्याल में जो सवाल है वो ये है कि क्या ये ब्रीदिंग स्पेस
प्रोडक्टिव सेक्टर्स के अंदर आएगा या कंजम्पशन की तरफ जो है वो चला जाएगा? मेरे ख्याल में ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, चूँकि अगर आपने रिलीफ दिया है रियल स्टेट को, तो कहीं ऐसा ना हो, चूँकि पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग या फॉर्मल सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट करना कोई इतना आसान काम नहीं है, ख़ासकर इस तरह के ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर के अंदर। तो दोबारा से ऐसा ना हो कि हम उसी तरह से रियल स्टेट के अंदर एक बूम देखें और प्राइसेस जो हैं वो प्लॉट्स की और रियल स्टेट की बढ़नी शुरू हो जाए। मैं उससे, मुझे प्रॉब्लम नहीं है उसकी प्राइसेस बढ़ें, लेकिन मसला ये है कि ये ज़्यादा प्रोडक्टिव सेक्टर्स के अंदर जाएं तो ज़्यादा बेहतर है। अच्छा, एक बात और, अगर मैं थोड़ी सी, जो आप बात कर रहे थे, जो मुज़म्मिल असलम साहब बजट डॉक्यूमेंट्स हैं 2026-27 के, वो बजट डॉक्यूमेंट्स ये बता रहे हैं कि ग्रांट्स प्रोवाइडेड बाय द प्रोविंसेस टू द सेंटर अंडर आर्टिकल 164 1035 अरब रुपए जो है, 1035 बिलियन जो है वो सूबों ने सेंटर को, यानी नॉन टैक्स रेवेन्यू के मद में एक प्रोजेक्शन जो है वो और फिगर वहाँ पे दिए हैं। और आज फाइनेंस मिनिस्टर ने एक और चीज़ का इंकशाफ किया है, उन्होंने कहा जी कि ये अरेंजमेंट जो है वो 1 साल के लिए नहीं है बल्कि 3 साल के लिए है। अच्छा, तो इसलिए वो जो है वो अब केपी ने अपनी पोजीशन क्लियर कर दी है, लेकिन इसमें जो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन की है वो की है पंजाब ने। उन्होंने अपने डेवलपमेंट बजट में कोई 48% का कट लगाया है। इसी तरह सिंध ने थोड़ा सा किया है, और केपी की गवर्नमेंट का भी है कि डेवलपमेंट बजट में प्रपोज्ड है उनका, प्रोवाइडेड कि वो अपनी उस बात पे कायम रहेंगे कि उन्होंने बजट पेश करना है तो उसके बाद उसको फाइनल करार दिया जाएगा। लेकिन जो फेडरल गवर्नमेंट के बजट डॉक्यूमेंट्स हैं वो ये चीज़ दिखा रहे हैं। ठीक है रान साहब, एक तो इस पर रिस्पॉन्स करते हैं कि 1200 अरब इकट्ठा करना था, अब सूबे उस तरह से उनको ऑन बोर्ड नहीं किया गया। ऑल्दो कल प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो मुबारकबाद भी दे रहे हैं और साथ में जनाब जी उनके लिए क्लैप भी करवा रहे हैं, और एक तो बजट बनवाने वालों के लिए और साथ जो सूबाई हुकूमत है उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। लेकिन मुजम्मिल साहब कह रहे हैं कि कोई इस किस्म की, किसी किस्म की कमिटमेंट नहीं हुई वफाक के साथ। मुजम्मिल साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, ऑनेस्टली मैं वैसे नहीं कह रहा, और बड़े समझदार भी हैं, फाइनेंसेस का भी काफ़ी इनको बहुत हासिल है। लेकिन मैं पहले 2-3 चीज़ें आपको बता दूं। जो ये कहते हैं कि जी हमारे से मिसाक मशीयत जो है या मिसाक जमहूरियत की बात दीवारों से नहीं करनी, ये तो हम पहले अपोजिशन में थे, और जब हमने इनॉग्रेल सेशन पे गए, जो भी था, जिस तरह भी ये आए, वो उसका अलग स्टोरी है। लेकिन वहाँ पे जाके हमारे सारे जो लीडर थे, शहबाज साहब, जरदारी साहब और बिलावल साहब, उन्होंने इस हद तक कहा कि इमरान खान साहब आप जिस तरह भी आए हैं, जो भी है, लेकिन आप बैठे हुए हैं प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे, तो हम आपके साथ चलने को तैयार हैं और आपके साथ पूरा तामन करेंगे। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने, शहबाज साहब ने उस वक्त ये ऑफर की थी कि आइए आगे बढ़िए, और ये उस वक्त तो इनका प्राइम मिनिस्टर साहब बैठे हुए थे, जो आप प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिक्र भी किया शहबाज साहब ने कि हकारत की तरह इन्होंने ठुकरा दी। हम तो हर वक्त वो काम करने को तैयार हैं, चाहे अपोजिशन में थे, नहीं, इन्हीं का फायदा था कि मिसाक जमहूरियत करें, ताकि ये जो भी बाद में हुआ वो शायद ना होता। लेकिन जिस तरह इनका एटीट्यूड था या जो भी था। अब दूसरी बात रही कि जी लीडर से पूछना है, तो जब हम अपोजिशन में थे तो नवाज शरीफ साहब तो जेलों में थे, हम तो नहीं गए पूछने कि ये बजट आया है या ये क्या करना है या किस तरह करना है या इनको पास करना है या नहीं करना। हम यही डिसीजन लेते रहे। मैं आपको टाइम पता नहीं आपके पास कितना, मैं लेजिस्लेशन पे भी हमारी इनके साथ मीटिंग होती थी, कमेटी इनकी थी, एक हमारी कमेटी थी जो शहबाज साहब ने बनाई हुई थी, फिर कि हम तो जेलों में इधर उधर जा रहे हैं, आप 3-4 जो लोग सीनियर हैं वो डिसीजन ले लिया करें। तो हम जब जाते थे तो वहाँ पे हम फैसला करते थे, ठीक है जी ये कर लें जो लेजिस्लेशन करना चाहते थे। लेकिन इनके सीनियर लोग इंक्लूडिंग उमर जो उमर साहब थे, उनके जनरल साहब के बेटे जी असद उमर, और ये जो थे कुरैशी साहब, वो सारे बैठे होते, और ये जो दूसरे 2-3 काफी खासे सीनियर लोग थे, वो स्पीकर के पास बैठते थे, और जब वो कहते थे हम ऊपर से पूछ लें जी फिर आपको बताएंगे। जब अगले दिन मीटिंग होती थी, कहते जी हमने ऊपर से पूछा, वो कहता हम और ऊपर से पूछ लें। तो कहने का मकसद है कि हम तो किसी से जाके नहीं मशवरा करते,
کہ اب کیا کرنا ہے ایک مینڈیٹ ہوتا ہے, اس مینڈیٹ پہ چلتے ہیں. اب تیسری بات رہی کہ جی انہوں نے جو بات کی ہے کہ ہم نے ایسی بات نہیں کی, یہ پروسیس جو ہے وہ 3 مہینے کا کنسلٹیشن کا ہے. یہ جو بات نہیں کرتے کہ ان کی جو کنٹریبیوشن ہے, یہ جو ابھی 10,035 بلین کے جو ابھی ذکر کر رہے تھے مہتاب صاحب, تو وہ 3 مہینے میں پروسیس کر کے ایگری کر کے اور باقاعدہ ایک فکس ہوا جو فگر تھا, تو وہاں پہ آ کے اور بعد میں بھی انہوں نے کہا کہ ہماری بہت اچھی وہاں میٹنگ ہوئی ہے, اور وہاں پہ یہ ہمارے چیف منسٹر صاحب جو ہیں انہوں نے باقاعدہ کہا کہ جی افریدی صاحب کے جی بالکل بڑی اچھی میٹنگ ہوئی ہے, اور میرا مزمل صاحب بھی ادھر ہوں گے. ٹھیک ہے, مطلب آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جو میٹنگز تھی وہاں پر پاکستان تحریک انصاف سی ایم جو افریدی صاحب ہیں, مزمل صاحب بھی بالکل ان کے ساتھ ہمراہ تھے, یہ کمنٹ کر گئے تھے, لیکن اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ بیک فٹ پہ جا رہے ہیں. چلے ایک شارٹ سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد مزمل اس کا ذرا جواب لیتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. مزمل صاحب, ابھی دعویٰ کیا ہے دوبارہ سے, آپ نے سنا منسٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ 3 ماہ پہلے ساری چیزیں چل رہی تھیں, کیونکہ NFC ایوارڈ اس کو ریوزٹ کرنا تھا, 18ویں ترمیم 28ویں ترمیم, بہت ساری چیزیں تھیں کہ اس کا کہہ لیں کاؤنٹر کے طور پر یہ 1200 ارب کا معاملہ آیا تھا. وہ کہہ رہے ہیں آپ لوگ کمٹ کر گئے ہوئے ہیں ماضی میں, مطلب جب اجلاس ہوئے پرائم منسٹر کو ملے, افریدی صاحب بھی ملے تھے, آپ بھی ساتھ تھے. جی, میں پہلی بات تو یہ, رانا صاحب سینئر آدمی ہیں, سینئر ہیں, ہمارے بڑے ہیں, بڑا احترام ہے ان کے لیے. میں صرف یہ بات بتا دوں, شاید رانا صاحب کی نالج میں نہ ہو, کیونکہ ان میٹنگز میں تو جس نے کیے وہ میں ہوں نا, میرے علاوہ تو اور کوئی میری روح تو نہیں ہے, نہیں نہ میں کسی کو کوٹ کر رہا ہوں. تو پہلی دفعہ جو ہے یہ جمعہ جو کل گزرا ہے, اس سے پچھلے جمعے کو اسحاق ڈار صاحب نے ہم سے یہ بات کی ہے, پہلی دفعہ. اگر کسی نے رانا صاحب کو 3 ماہ کی یہ بات بتائی ہے تو وہ اس نے مس لیڈ کیا ہے یا مس گائیڈ کیا ہے, یا رانا صاحب کا ہو سکتا ہے کہ سمجھنے میں کوئی پرابلم ہوئی ہو سکتا ہے وہ پیپلز پارٹی سے انگیج کر رہے ہو. PTI اور جو ہے خیبر پختونخوا کی حکومت, اس سے جو ہے پچھلے جمعے کو بات کی گئی پہلی دفعہ, اور اتوار والے دن ہم نے وزیر اعظم صاحب کو خط بھی لکھ دیا, جس کے نتیجے میں پیر والے دن احسن اقبال صاحب آئے ہمارے پاس, اور ہم نیشنل اکنامک کاؤنسل میں جو ہے احتجاجاً جا بھی نہیں رہے تھے, اور نیشنل اکنامک کاؤنسل کی میٹنگ سے پہلے وزیر اعظم صاحب کے ساتھ 1-on-1 پھر میٹنگ رکھی گئی سہیل آفریدی صاحب کی, جس میں بھی تھا, اور اس میٹنگ میں بھی ہماری یہی بات ہوئی. اور دوسری بات یہ کہ جو وزیر اعظم صاحب نے جو NEC کے اجلاس سے پہلے ابتدائیہ دیا تھا, اس ابتدائیے میں سہیل آفریدی صاحب کا شکریہ ادا کرنے کے ساتھ بولا تھا, انہوں نے کچھ سیاسی ڈیمانڈز دی ہیں, جس کو میں اس میٹنگ کے بعد جو ہے اس پہ کام شروع کر دوں گا, جس کا ہم نے باہر آتے ہی وزیر اعظم ہاؤس کے سامنے ذکر بھی کیا. وہ سیاسی ڈیمانڈ جو ہے خان صاحب سے ملاقات ہی تھی. جی, اور کیا, ٹھیک ہے, جس کا جو ایک مزے کی بات بتاؤں, ہم تو یہ سمجھے کہ وہ بیان جو ہے ریکارڈ ہو کے ایز اٹ از چلے گا. وہ جب ہم نے تقریر نکالی 8 منٹ کچھ سیکنڈز کی تھی, اس میں وہ حصہ ڈیلیٹ ہو گیا ہوا تھا. اچھا, اور وہ اس حصے کو جو ہے نہیں چلایا گیا. بہرحال اگر رانا صاحب کہتے ہیں کہ 3 مہینے پہلے ہوئی تھی, تو رانا صاحب ایک دفعہ واپس ریکنفرم کر لیں, کیونکہ میں خود ہوں ان سارے عمل میں شامل, تو آپ کے سامنے بیٹھ کے بول رہا ہوں. اگر کوئی پروف کر دے پچھلے جمعے سے پہلے ایک دفعہ بھی ہمارے سے اس کے بارے میں بات ہوئی ہے, جو آپ سزا دیں گے ہم اس کو لے لیں گے. اور دوسرا یہ پروف کر دے کہ ہم نے وہاں جا کے رضامندی دے دی ہے, ہماری رضامندی عمران خان صاحب دیں گے تو سر آنکھوں پہ. اور ہمیں یہ بھی امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی عمران خان صاحب قومی سلامتی پروجیکٹ میں ضرور, جس طرح IMF کا جو پروگرام چل رہا تھا 2 دفعہ ہمیں میمورنڈم کی اجازت دی, اس میں بھی اس میں اچھا فیصلہ دیں گے. تو یہ ہے ہماری پوزیشن. باقی رہا سوال مہتاب حیدر صاحب کا, جو ہے میں ایک تھوڑا سا جواب دے دوں مہتاب بھائی کو. مہتاب بھائی, آپ نے بجٹ ڈاکومنٹس کو اگر دیکھا ہو تو اس میں پروونسز کو ٹرانسفر ہو رہا ہے 8,840 ارب روپے, اور اس کے بعد بولا گیا ہے کہ 1,035,164 کے تحت پروونس جو ہے گرانٹ ان ریٹ دے دیں گے. اچھا, فرض کریں کہ اگر 13,350 ارب روپے تو انہوں نے صوبوں کو میں تقسیم کرنے ہیں,
فرض کریں کہ اگر 15,260 کی جگہ 1 ٹریلین شارٹ ہو گیا ایف بی آر کا ٹارگٹ، تو وہ 1,035 ارب روپے کہاں سے ہوں گے پورے؟ وہ تو نہیں ہوں گے پورے کہیں نہ کہیں. حکومت نے ایک اپنا تخمینہ لگا لیا ہے اور اس تخمینے میں ان کی امید ہے کہ جو ہے صوبے دیں گے. ان صوبوں میں 2 صوبے جو ان کے اپنے اتحادی ہیں، پنجاب اور سندھ، جو 77% ہیں. ہمارا جو ہے کنٹریبیوشن اس وقت ہوگا جب ہمیں اجازت ملے گی، نمبر 1. اور دوسری بات یہ کہ 1,035 کا نمبر تو اچیویبل ہی نہیں ہے نا. یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ 1,035؟ یہ تو انہوں نے خود ایک ٹارگٹ رکھا ہے 13,350 ارب روپے صوبوں میں تقسیم ہوں گے. اس کے اوپر جتنا اضافی ایف بی آر ٹیکس کلیکٹ کرے گا وہ جو ہے صوبے واپس لوٹا دیں گے. یہ کاٹ کے روک بھی نہیں سکتے، وہ لوٹائیں گے صوبے. اب وہ صوبے کیسے لوٹائیں گے اس کا طریقہ کار ہوگا نا. ہمارا بھی بجٹ آئے گا، اس میں یا تو ہم ڈالیں گے یا ہم اپنی کیبنٹ کا اپروول لیں گے. یہ کیسے ہو گیا کہ ہوا میں ہم نے ان سے جو ہے رضامندی ظاہر کر دی اور یہ پیسے ان تک چل جائیں؟ ٹھیک تو ہے یہ تو جواب لے لیتے ہیں مطلب اس کا. آپ سارے ہمارے سے سینئر ہیں، جی جی قانون دان بیٹھے ہوئے ہیں. مہتاب حیدر بھائی جو ہے ہمارے مطلب اتنے مطلب پرانے سیزنڈ آدمی ہیں، بلا شبہ قانون تو بڑی یہ گہری بتا نظر ہے دیں سر. کہ اگر بالکل. کسی نے شاہ جی یہ اس کا کیسے ذرا ہو جواب سکتا دے ہے؟ دیں. جی جی بدر صاحب جواب لے لیں. جی کیسا؟ نہیں، یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، چونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ایف بی آر کا شارٹ فال ہوگا تو اس شارٹ فال کی موجودگی میں تو پھر فیڈرل ڈویزبل پول سے ان کا حصہ جب کم ہوگا تو پھر پرابلم ہوگی. اس بارے میں ویسے مزمل اسلم صاحب آج فائنانس منسٹر سے پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کے دوران 20 سوال ہوئے ہیں، تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ یہ ارینجمنٹ ہے اور اس ارینجمنٹ کا 1 سال نہیں ہے بلکہ 3 سال کا دعویٰ کیا ہے انہوں نے. اب یہ تو آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ پروجیکشنز جو ہیں وہ ٹھیک بنیادوں پہ ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی، اور آپ اس میں کتنا کمٹ کریں گے یا نہیں کریں گے. لیکن یہ سوال بہرحال ان کا ٹھیک ہے کہ اگر ایف بی آر کا شارٹ فال ہوتا ہے اور فیڈرل ڈویزبل پول سے جو صوبوں کا حصہ ہے اس میں کمی واقع ہوتی ہے تو پھر یا کیا کمٹمنٹ پوری کرنے کے قابل ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یہ تو صوبائی حکومتیں خود ہی بتا سکتی ہیں. کلیکشن کے جو اہداف ہیں وہ پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ پورے اس طرح سے نہیں ہو پاتے، تو اس سال کا تو شارٹ فال آپ دیکھ بڑھا لیں دیا. نا. ابھی جو ریوائزڈ ایف بی آر نے وہاں پہ بجٹ ڈاکومنٹس میں بتایا ہے وہ تو 13 ٹریلین بھی نہیں کر رہے، وہ 12.9 ٹریلین کے لگ بھگ جو ہے وہ اس سال کی کلیکشن ہو رہی ہے. تو تقریباً کوئی 1200-1300 ارب روپے کا شارٹ فال. شاہ جی آپ بڑے باخبر صحافی ہیں، یہ بھی بتا دیں کہ وزارت خزانہ میں کوئی تبدیلی ہونے جا رہی ہے بجٹ کے بعد، کہ مشکل فیصلے ہو گئے ہیں، اب کچھ تبدیلی؟ دیکھیں یہ تو پرائم منسٹر کا پروگیٹو ہے، اور پچھلے دنوں میں آپ یہیں پہ ایک پروگرام کے دوران کچھ حکومتی جو مشیر اور وزراء ہیں انہوں نے انڈیکیٹ کیا تھا کہ شاید کوئی کیبنٹ میں کوئی ری شفل ہونے جا رہی ہے. لیکن میرے پاس اس طرح کی منسٹر فار اپنا فائنانس کے حوالے سے کوئی اتھینٹک چیز نہیں ہے. لیکن آج کل ان پہ کرٹیسزم بڑا زیادہ ہو رہا ہے. کرٹیسزم بہت زیادہ ہو رہا ہے، بلکہ پوچھا بھی گیا کہ کیوں ہو رہا ہے اتنا کرٹیسزم اس کا. رانا صاحب یہ بتا دیں وزیر خزانہ پہ اتنا کرٹیسزم کیوں ہو رہا ہے، اتنی تنقید کیوں ہو رہی ہے، کوئی تبدیلی متوقع ہے؟ دیکھیں بالکل میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی بات کوئی چل رہی ہے یا کوئی ہوگی، کیونکہ فائنانس منسٹر کا کام گیون سچویشن میں بڑا مشکل ہے. پہلے سٹیبلٹی کی بات کرتے تھے، فائنانشیل سٹیبلٹی، وہ پھر بھی یہ مزمل صاحب ایکسپرٹ ہیں اس پہ، تو کافی حد تک اس پہ قابو پایا گیا اور سٹیبلٹی آئی اور گروتھ کی طرف جانا تھا. گلف وار کی وجہ سے کچھ ایشوز ہمیں بنے جس کی وجہ سے یہ بجٹ جو بڑا ہمیں ان سے مدد لینی پڑی جو پہلی دفعہ ہسٹری میں ہو رہا ہے صوبوں سے. اور یہ ریفلیکشن جو ہم نے کی ہے وہ فگر بالکل باقی 3 صوبے جو ہیں ان کا یہ بات کرتے ہیں، دو کی تینوں ہی وہ تو گورنمنٹ کے ساتھ الائن ہے، تو انہوں نے تو اپنے بجٹ میں جو پریپریشن ہو رہی ہے اس پہ بالکل یہ ریفلیکٹ کر رہے ہیں. اور جس طرح ایک شارٹ سی مجھے بریک کی رمضان صاحب بڑھنا ہے، اس سے پہلے مزمل صاحب سنگل لائنر یس نو میں بتا دیں آپ کو کوئی تبدیلی نظر آتی ہے وفاقی وزارت خزانہ میں آئندہ 1-2 ماہ میں؟ دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر معاشی ناکامی ہوتی ہے تو وہ فائنانس منسٹر پہ نہیں دلنی چاہیے، وہ پوری کی پوری ٹیم پہ دلنی چاہیے اور سب کو اون کرنا چاہیے، کیونکہ جو فائنانس منسٹر ہوتا ہے وہ ایگزیکیوٹر ہوتا ہے. پولیٹیکل ول جو ہے وہ تو قیادت دیتی ہے. پولیٹیکل ول اگر آپ نہیں دیں گے ان کو، جو ان کے حساب سے کام کرنے، ٹیکسز نہیں لگانے دیں گے یا ان کو جو ہے نہیں کرنے دیں گے، تو وہ پھر اس کا نتیجہ کچھ بھی نکل سکتا ہے. تو ایک بندے کو اسکیپ گوٹ بنانا
जो है मतलब ना, एक वो बंदा मुनासिब वजीर नहीं खजाने होगा, पीछे पूरी क्योंकि गवर्नमेंट जो है पूरी गवर्नमेंट की विल जो उसकी रिफ्लेक्शन वो कर रहे होते हैं। अब तीनों मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करेंगे ना। एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। ब्रेक के बाद जो ईरान अमेरिका डायलॉग एग्रीमेंट के करीब पहुंच चुके हैं, दोस्तों बात करें। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब बात कर लेते हैं ईरान अमेरिका के माबैन जो मुज़ाकरात हो रहे थे, बिलाखिर दोनों कंट्रीज़ जो हैं एग्रीमेंट के बहुत करीब पहुंच चुकी हैं। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने इसकी अनाउंसमेंट की थी। अब देखते हैं कि कब ये सिग्नेचर होते हैं। रिमोट जो है साइनिंग सेरेमनी होगी। मेजर जनरल रिटायर्ड समरेश सारिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम के लिए। ये बताएं कि 39 टाइम ट्रंप ने दावा किया कि बहुत करीब पहुंच गए हैं, आज कल सिग्नेचर हो जाएंगे, मुआहदा हो जाएगा, एग्रीमेंट हो जाएगा। इस्लामाबाद जब दोनों जो अफ्रीकैन बैठे थे तो इंचीज़ अवे की बात हुई कि बहुत करीब आकर भी नहीं हो पाया था। अब बिलाखिरी एग्रीमेंट होने को है और रिमोट साइनिंग जो है सेरेमनी होना, ये क्यों, मतलब आपने सामने क्यों नहीं बैठी दोनों साइड्स? आदिल, सबसे पहले थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे प्रोग्राम में मदऊ किया। देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा कि ये एक ऐसी जंग थी जिसको प्रेसिडेंट ट्रंप ने खुद एडमिट किया है कि गलत डिसीजन था, और अमेरिका इटसेल्फ और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के ब्लॉक होने की वजह से पूरी दुनिया इसकी हॉस्टेज बन गई, जिसकी वजह से जो सप्लाई चेन है ऑयल की वो इफेक्ट होना शुरू हो गया। नाउ इट बिकेम वेरी क्रिटिकल फॉर द यूएस कि ये इसका कोई ना कोई क्लोजर हो। लेकिन दूसरी तरफ चूँकि एक सुपर पावर है, सुपर पावर के लिए अपनी शिकस्त डाइजेस्ट करना बहुत मुश्किल था, इम्पॉसिबल था। उन्होंने पूरी कोशिश की है कि प्रेशर डाल के, डरा धमका के कुछ ऐसी कंसेशन ले ली जाएं जिससे वो अपनी इस जंग को जस्टिफाई कर सकें। इससे पहले भी कई दफ़ा हुआ है कि बहुत नज़दीक पहुंचते हैं फिर दूरियां हो जाती हैं। अभी आई एम वेरी होपफुल, और मैं तो एंटिसिपेट कर रहा था कि ये होना ही होना है, इसके अलावा उनके पास ऑप्शन नहीं है। अपनी जितनी भी उनकी मिलिट्री ऑप्शन थी वो एग्जॉस्ट कर चुके हैं अमेरिका वाले, तो यही एक हल है। मुझे पूरी उम्मीद है कि कल जो है वो हम एक अच्छी न्यूज़ सुनेंगे, बिकॉज पाकिस्तान की एफर्ट्स की वजह से काफ़ी हद तक जो इश्यूज़ हैं वो रिजॉल्व हो चुके हैं। ईरानियन साइड से जो बातें आ रही हैं कि 14 पॉइंट्स है जिसमें कह रहे हैं न्यूक्लियर पे बात नहीं होगी, मिसाइल प्रोग्राम जो है उस पर बात नहीं होगी, और साथ में जो ईरान की प्रॉक्सीज़ हैं रीजन में, अभी हमने हाल ही में देख लिया कि लेबनान के ऊपर हमला होता है तो ईरान भी इसराइल को अटैक करता है। अगर इन पर बात नहीं होती और ईरान का यही रिजिड अप्रोच जो उसकी है या जो उसका स्टांस है उसके ऊपर खड़ा रहता है, तो फिर कैसे अमेरिका क्लेम कर पाएगा इस जंग के निकलने के बाद कि हम वहाँ पर विक्ट्री लेकर आ रहे हैं, जीत कर आ रहे हैं? देखिए, मैं शुरू से कह रहा हूँ कि अमेरिका को वॉर ट्रॉफी चाहिए जिसको वो अपनी सक्सेस शो कर सकें और अपने इंटरनल ऑडियंस एज वेल एज दुनिया को बता सकें कि ये मेरा रीज़न था जिसकी वजह से मैं जंग के लिए गया और ये मैंने हासिल किया है। ओनली जो उस पर उनके पास स्कोप है वो न्यूक्लियर डील में है कि ऐसी न्यूक्लियर डील हो जो ओबामा की न्यूक्लियर डील से बेहतर हो, जिस पे प्रेसिडेंट ट्रंप कहें कि जी मेरा ऑब्जेक्टिव था कि मैंने ईरान को न्यूक्लियर वेपन नहीं हासिल करने देने और मैंने वो अचीव कर लिया है। अब वो ईरानियंस को भी पता है कि ये उनके लिए क्रिटिकल है। मेरे नज़दीक जो इनिशियल होगा, जो हम कल का एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होगा ताकि जो हॉस्टिलिटीज़ है वो बंद हो, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खुले, दुनिया में नॉर्मल जो एक ट्रेड रूट है वो सारे जारी हों। लेकिन जो मैं असेस करता हूँ कि बड़ी ग्रूसम नेगोशिएशंस होंगी फर्दर ऑन न्यूक्लियर इशू के ऊपर और बाकी जो इनके इशूज़ हैं। ईरान जो इमीडिएटली गेन करना चाहेगा कि सैंक्शंस लिफ्ट हों, उसके जो एसेट्स हैं वो डी फ्रीज हों। अमेरिका जो गेन करना चाहेगा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खुले और एक नॉर्मलसी आए। लेकिन जो फर्दर इसके फ्रॉम हेयर ऑन जो 60 डेज़ का सुन रहे हैं कि जो लगेंगे कि इसके ऊपर मज़ीद नेगोशिएशंस की, जो कि मेरे नज़दीक काफ़ी टफ नेगोशिएशंस होंगी। लेकिन उसमें कह लें कि थोड़ा जो वेट है वो ईरान के पास इस पर कुछ लेवरेज ज़्यादा होगा, क्योंकि सामो जो लग रहा है कि जंग में विन विन पोजीशन उनकी नज़र आ रही है। जो अमेरिकन जो है डोनाल्ड ट्रंप के जो बयान है उसे लग रहा है कि अमरीकी है पसपा हो गए इस मैदान में, तो शायद ईरान अपनी जो मुतालबात है वो बेहतर तरीके से आगे रख पाएगा दुनिया के सामने। देखिए, जंग से पहले जो पोजीशन थी ईरान की, मैं क्यों कहता हूँ कि अमेरिका का गलत डिसीजन था ये जंग जो है। अपना जंग वाली ऑप्शन उन्होंने एग्जॉस्ट करके उसको ट्राई करके विदाउट अचीविंग रिजल्ट्स, अब जब ईरान नेगोशिएटिंग टेबल के ऊपर बैठेगा तो उसकी स्ट्रॉन्गर पोजीशन होगी दैन प्री वॉर, ठीक है, क्योंकि उन्होंने उनको जीतने नहीं दिया, उन्होंने अपने ऑब्जेक्टिव्स अचीव किए हैं। सो मैं समझता हूँ कि इस वक्त ईरान एक बेहतर पोजीशन में होगा एक डील सिक्योर करने की एज़ कम्पेयर टू प्री वॉर।
ٹھیک ہے، سپوائلرز کی اگر بات کریں، اسرائیل اس پوری سچویشن سے ناخوش ہوگا، ڈیفینیٹلی ناخوش ہے. جو ان کی اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، جس طرح کہ انہوں نے ایکشنز کیے ہیں، تو کیا فیوچر میں فورسی کرتے ہیں کہ دوبارہ اسرائیل کوئی اس طرح کا، جس طرح ایک فالس فلیگ یا اس طرح ایران کے حوالے سے یا مڈل ایسٹ کے جو دیگر کنٹریز ہیں، کوئی دوبارہ جرت کرے گا ان کے اوپر اٹیک کرنے کی، ایون غزہ میں یا لیبنان میں؟ دیکھیں اسرائیل جو ہے وہ دونوں امریکہ اسرائیل ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہے. اسرائیل جو ہے وہ سپائلر کے طور پہ کام کرتا رہا ہے جب سے یہ پیس ایفرٹس جاری ہیں، اور ابھی بھی. لیکن چونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ابھی ریسنٹلی آپ نے سنا کہ نتن یاہو کے ساتھ ان کے ایکسچینج آف ہارش ورڈز ہوئے، سو پریزیڈنٹ ٹرمپ الٹیمیٹلی مینیج کر جائیں گے اسرائیل کو روپن کرنے میں اور ان کو آن بورڈ لینے میں. سو میرا خیال ہے مشکل ہوگا ابھی اسرائیل کے لیے کہ وہ دوبارہ سے کوئی فالس فلیگ آپریشن کرے اور دوبارہ سے لڑائی شروع کروا دے. لڑائی آپشن ابھی رہی نہیں امریکہ کے لیے، فرینکلی ٹیلنگ. جا امریکہ کے لیے نہیں ہے، لیکن ڈیفینیٹلی اسرائیل کے عزائم تو ہیں. وہ اوباما کو نہیں منا پائے، بش کو، بائیڈن کو نہیں منا پائے، ٹرمپ کو منا لیا. کیا آئندہ کوئی پریزیڈنٹ ان کی باتوں میں آ جائے گا؟ 90 منٹس کی جو سچویشن روم میں پوری بریفنگ کی نیتن یاہو کی بات ہوتی ہے کہ دوبارہ کسی پریزیڈنٹ کو اس طرح کی بریفنگ ملے اور وہ مان جائے، قائل ہو جائے کہ آ کر اگریشن کر دے، اٹیک کر دے. جب یہی تو ایشو ہے، کیونکہ بڑا جیسے نتن یاہو کہتا ہے میں نے 40 ایئرز ویٹ کیا فار اے سوٹیبل ٹائم، کے تمام پریزیڈنٹس کو میں کہتا رہا. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے سوٹیبل ٹائم یوز کیا، لیکن اس کا کچھ اور ورڈ بھی یوز ہو رہا ہوتا ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ نے حاصل کیا کیا. آپ یقین کریں کہ امریکہ وہ یہ نہ کہ ایک نادان دوست جو ہے وہ بھی آپ کو لے ڈوبتا ہے. اور اسرائیل نے جس طریقے سے امریکہ کو اس جنگ میں دھکیلا تو امریکہ نے بہت کچھ لوز کیا ہے، اور ان کی جو گلوبل لیڈرشپ ہے وہ پوزیشن لوز ہوئی ہے، ان کے الائنسز بریک ہو گئے ہیں. ان کی جو سپرمیسی تھی آن ویریس ایریاز لائک نیوی ہو گئی، ایئر فورس ہو گئی، اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہو گئی، یہ جو ایئر ڈیفنس سسٹمز ہو گئے، تمام کے تمام جو ہے نا وہ ایکسپوز ہو گئے. جو بت تھی وہ کہنے کے سامنے ختم ہو گئی امریکہ کی اسرائیل کے حوالے سے. صاحب یہ بتا دیں کہ پاکستان کا رول اوور آل کیسا رہا اس پورے ٹائم پیریڈ میں، اور ابھی بتایا جائے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان فیلڈ مارشل جو ہیں وہ بھی سگنیچر کرنے والوں میں شامل ہوں گے. دیکھیں پاکستان الحمدللہ ہیز ایمرجڈ ایز اے ایجنٹ آف پیس. اگر ہم نے 2025 میں اپنا عسکری لوہا بنوایا، 2026 میں ہم نے سفارتی لوہا بنوایا، اور دنیا مان گئی ہے کہ پاکستان نے بہت پازیٹیو رول پلے کیا ہے. اب اس میں دو ہمارے مین آبجیکٹیوز تھے. ایک طرف تو ایک نیبر ہمارا ہے جو کہ مسلم برادر ملک ہے، ہمارا نہیں انٹرسٹ کہ اس کے ساتھ وہ لڑائی میں انوالو ہو. دوسرا ہمارے اپنے انٹرسٹ ہے. آپ دیکھیں کہ انڈیا کے جنرلز نے خواب دیکھنا شروع کر دیے تھے کہ ہم 3 سائڈ سے پاکستان کو پریس کریں گے. بالکل. سو اس لحاظ سے پاکستان کے لیے کرٹیکل تھا کہ یہ سائڈ جو ہے یہ ایٹ لیسٹ یہ پیسفل ہو اور ایسی ہو جو کہ ڈیٹریمنٹل نہ ہو ہمارے انٹرسٹ میں. پرو اسرائیل گورنمنٹ سٹنگ ان ایران وڈ ہیو بن ایک نائٹ میرش سچویشن ہوتی پاکستان کے لیے. تو میرے نزدیک پاکستان نے بہت رسپانسبل رول پلے کیا ہے. پاکستان واحد وہ ملک تھا جو ہے جس کا چین کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، امریکہ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، ایران بھی اس پہ ٹرسٹ کرتا ہے. پاکستان سے بہتر کوئی رول پلے نہیں کر سکتا تھا یہ بات. ٹھیک ہے، آخر میں یہ بتا دیں کہ نیا مڈل ایسٹ آپ کو کیسا نظر آتا ہے؟ ایرانیوں کی خواہش ہے، بلکہ مطالبہ ہے کہ یہاں پہ امریکن جو پریزنس ہے وہ کم ہونی چاہیے، اور سامو یہ لگتا ہے کہ جو GCC ممالک ہیں ان کو بھی ادراک ہو گیا کہ امریکی یہاں پر ان کا ہونا ہمارے لیے کوئی سیکیورٹی نہیں ہے بلکہ ایک لائبلٹی ہے. ایک مسئلہ اس جنگ کے دوران وہ پروو ہو گیا. اور متحدہ عرب امارات کے حوالے سے کئی جو کہنے کے بین الاقوامی ادارے ہیں وہ رپورٹ بھی کر رہے ہیں کہ بلینز آف ڈالرز جو ہیں ایران کو انہوں نے جاری کیے ہیں یا اگلے چند ہفتوں میں کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. کوئی 10 بلین کا کوٹ ہو رہا ہے، کوئی 20 بلین کا فگر آ رہا ہے. تو کیا لگتا ہے کہ نیا مڈل ایسٹ اس کا میپ کیا ہوگا، اور یہ ان کنٹریز کے آپس کے ٹائز اب کیسے ہوں گے؟ دیکھیں مڈل ایسٹ کے خد و خال ڈفرینٹ ہوں گے. سب سے بڑا جو میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کا لاس اس جنگ میں ہوا ہے کہ اس کے الائنسز بریک اپ ہو گئے ہیں. کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ UK جیسا ملک امریکہ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا. اور جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں جو کہ امریکہ کے اوپر ٹوٹل ریلائی کر رہے تھے، وہ برے طریقے سے دے آر فیلنگ بیٹریڈ کہ جب کرٹیکل ٹائم آیا تو امریکہ اسرائیل اور اپنے ایسٹس کے بارے میں فکر تھا، اسے ان ممالک کے لیے فکر نہیں. آج میں ایک نیوز دیکھ رہا تھا کہ UAE از گیونگ بلینز آف ڈالرز ٹو ایران اپنے تعلقات بہتر کرنے کے لیے. سو میرے نزدیک ایک نیا سیکیورٹی آرکیٹیکچر آئے گا مڈل ایسٹ کا، اور اس میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ چائنا اور پاکستان کا ایک بہت میجر رول ہوگا. باقی یہ ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے کوشش کی ہے ایران کو سبڈیو کرنے کی، ایران کو کمزور کرنے کی، وہ تو اچیو نہیں کر سکے. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایران زیادہ طاقت کے ساتھ ابھرے گا اگر اس کی سینکشنز لفٹ ہو جاتی ہیں، اگر اس کے ایسٹس ڈی فریز ہو جاتے ہیں، اگر وہ $300 بلین کا جو اس کا آبجیکٹیو ہے ریکنسٹرکشن کا پلان وہ لے لیتا ہے پارشلی اور کمپلیٹلی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایران ایک بہت میجر ریجنل پاور کے طور پہ ابھرے گا.
تو یہ مسلم امہ میں ایک ماضی میں تقسیم رہی ہے، پاکستان کی کوششوں سے سعودی عربیہ اور ایران پہلے ماضی میں بھی قریب آئے ہیں، کیا ایک نیا اتحاد مسلم امہ کا یا مسلم نیٹو جس کو ہم بات کرتے ہیں بنتا نظر آتا ہے؟ ڈیفینیٹلی آپ نے بات چیت سنی ہوگی مسلم نیٹو کہ جس میں کہ ٹرکی، پاکستان، دین ایجپٹ، اور پہلے بھی یہ ایفرٹس ہوئی تھیں، لیکن یہ کہ اب اس کے چانسز زیادہ نظر آ رہے ہیں، بیکاز ظاہر ہے یہ جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں جن کے پاس وسائل بہت زیادہ ہیں لیکن کیپیبلٹی نہیں ہے، امریکہ کو انہوں نے ریلائی کیا، دے ور بیٹریڈ، اور امریکہ کا جو ٹرسٹ وردینس ہے وہ کمپرومائز ہوا ہے، ناؤ دے ہیو ٹو لک ایلسویئر، اور پاکستان ایک لاجیکل ڈیسٹینیشن ان کی بنتی ہے جہاں پہ کہ پاکستان اس طرح کی جو الائنسز بنا کے ان کو بہتر سیکیورٹی دے سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، عربوں کے پاس وسائل ہیں، پاکستان کے پاس کیپیبلٹی اگر مل جائے تو ڈیفینیٹلی دنیا کے لیے بہتر ہوگا، بلکہ مسلم امہ کے لیے خاصا بہتر ہوگا۔ بہت شکریہ جنرل صاحب ٹائم دینے کے لیے۔ ناظرین آپ نے سنی جنرل صاحب کی بڑی سیسل گفتگو تھی، ہوپس ہو کہ کل جو ہے سگنیچر ہو جائے، کیونکہ 39 ٹائمز جو ہے آلریڈی ٹرمپ جو ہے دعویٰ کر چکے ہیں کہ آج کل میں جو ہے سگنیچر ہو جائیں گے، کوئی MOU کوئی ایک پراپر ایگریمنٹ کے قریب ایران اور امریکہ پہنچ جائیں گے، لیکن 39 ٹائمز نہیں ہوا، لیکن آج پرائم منسٹر پاکستان نے اس کو جو ہے کلیم کیا، جس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کی جو ٹویٹر پہ ان کا اسکرین شاٹ تھا اس کو لے کر انہوں نے اپنا جو ٹروتھ سوشل ہے اس کے اوپر انہوں نے اس کو پوسٹ کیا۔ ہوپس ہو کہ کل ایسا ہو جائے۔ آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔